नमस्कार, आप देख रहे हैं कंट्री ऑफ इंडिया न्यूज़। लखनऊ सहाबा एक्शन कमेटी के अध्यक्ष अब्दुल वहीद फारूकी से प्रिंट मीडिया वर्किंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष अब्दुल अजीज सिद्दीकी भाई के निवास दरुलसफ़ा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए 12 रबी उल अव्वल के मौके पर जुलूस मदह सहाबा को लेकर कुछ अहम सवाल किए। सुन्नी मुस्लिम समाज में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर चेहरा अब्दुल वहीद फारूकी, बहुत बड़ा तबका इनको बहुत मानता है। इसी को लेकर पत्रकारों ने पूछा क्या कारण है कि आपके प्रोग्रामों में बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अब्दुल वहीद फारूकी ने पत्रकारों को बताया, मौलाना आने वाली 16 तारीख को बरोज पीर जो है 12 रबी अव्वल का दिन जो है वो मुकर्रर है और इस मौके पर जो है मुस्लिम समाज की ओर से एक बड़ा जुलूस निकाला जाता है। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि नबी की जो जिंदगी रही तो इस पर जो है थोड़ी सी रोशनी डाल दें, फिर हम दूसरा सवाल आपसे। देखिए, नबी की जिंदगी के किसी एक गोशे पे भी बात करने के लिए ना तो हम ये समझते हैं कि इतना इंसान के पास वक्त है, अगर शुरू हो जाएगा तो फिर बहुत वक्त एक गोशे में था। और मैं समझता हूँ कि जो 12 रबीउल अव्वल का दिन है वो 12 रबीउल अव्वल हम लोग आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामी से मंसूर है। उस दिन हम लोग एक तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्थडे मनाते और आपने जो किया या आपके साथ आपके सहाबा इकराम ने जो किया उसी के नाम से जुलूस है। मगर मैं बस एक बात पर ये चाहता हूँ कि उसी को पूरी दुनिया में जो बड़ा एक मैसेज है वही होना चाहिए कि हमने उनको भी दी है दुआएं, राह में जितने कांटे बचे। तो एक इतनी सी बात को अगर उम्मत मुसलमान समझने लग जाए तो शायद जो हमारे आपके सामने दुश्वारियां हैं वो कभी नहीं आएगी। ये तो रही आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामी से मंसूब जो बात थी। और 12 रबीउल अव्वल का जुलूस जो है ये एक पुराना जुलूस है। 97-98 में जो 98 में समझौता हुआ है, 99 में समझौता हुआ। 98 के पहले समझौते में दोनों फरीकैन को टोकन जुलूस मिले, जिसमें शिया कम्युनिटी को जुलूस मिला और वहाँ विक्टोरिया गंज में करबला है वहाँ से काल का दौरा, और सुन्नी कम्युनिटी को जुलूस मिला कि वो जो भोलेनाथ हुआ से और एक मिलाराबाद से। जब वो कामयाब तरीके से हो गया तब आगे समझौता हुआ, दोबारा समझौता में शिया कम्युनिटी को 9 जुलूस, सुन्नी कम्युनिटी को 1 जुलूस। अब चूंकि ये मुआहदा जो हुआ, ये मुआहदा का रमजान शरीफ मुहर्रम से शुरुआत होती है और रमजान मुबारक में जाके ये खत्म हो जाए। तो 1 मुहर्रम, 7 मुहर्रम, 8 मुहर्रम, 9 मुहर्रम, 10 मुहर्रम, उसके बाद एक चहलुम का जुलूस, फिर 8वीं का जुलूस जो कल भी अल्लाह का शुक्र है बहुत फायदे से हमारे शहर में अमन अमान के साथ में हो गया। अब इसके बाद जो जुलूस जो बचेंगे वो 19 रमजान और 21 रमजान, इस तरह 9 जुलूस और एक 12 रबीउल अव्वल का जुलूस है, जिसके लिए हम सब ये कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह अमन और अमान से सारे प्रोग्राम को कर दिए, 12 रबीउल अव्वल का जुलूस भी हम अच्छे से करते हैं। नौजवान इस जुलूस में काफी तादाद में शामिल होते हैं और नबी की शान में कलमा पढ़ते हुए जाते हैं। तो अक्सर ये देखा गया है कि नौजवानों में खुशी की बात है तो थोड़ा सा वो एहतराम नहीं रहता है जो इसमें एहतराम करना चाहिए, जो एहतियात बरतनी चाहिए। तो मैं चाहता हूँ उन नौजवानों की वो इत्तला भी कर दें कि एक ये भाई नबी का जुलूस है जो हमारे बहुत ही काबिल एहतराम है, तो इसको किस तरह से, किस अदब व आकाश के साथ में आपको लेकर के आगे बढ़ना, मैं चाहता हूँ उन नौजवानों की इत्तला है। देखिए, नौजवान हर कौम की पूंजी होता है और कम से कम सहाबा एक्शन कमेटी इस बारे में ये फख्र से कहती है कि हम बहुत एक कामयाब ताजिर हैं।
ہم نے اپنی قوم کو، اپنی پونجی کو ضائع نہیں ہونے دیا. میں اپنے نوجوانوں کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے ذریعے سے کہ دیکھیے، جس نبی کے ماننے والے ہو اس نبی کی بھی ماننے والے بن جاؤ. اور نبی نے تم کو کہیں پر بھی اگر آپ ہم سے کسی کو دوسرے کو شکایت ہو رہی ہے تو ہم منا رہے ہیں، سیلیبریٹ کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے منسوب، اور ہماری ذات سے اگر کسی کو تکلیف ہو تو یہ تو نبی نے نہیں سکھایا. ہمیں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ میری ذات سے کسی کو تکلیف ہو. 11 تاریخ کو جو 3 سواری جو لڑکے لوگ جو بیٹھتے ہیں گاڑی پہ اور جھنڈے کرتے ہیں، ان سے کیا سندیش دینا چاہیں گے؟ میں نے اس بارے میں ہر سال کوشش کری ہے. بہرحال میں آپ سے یہ وعدہ کر سکتا ہوں، وہ پچھلے سالوں کی بنسبت جیسے اور پچھلے سالوں میں کم کیا، اس سال اور کوشش کروں گا کم کرنے کی. صحابہ ایکشن کمیٹی کا اپنے نوجوانوں کو یہی پیغام ہے کہ آپ ڈسپلن میں رہیں. آپ ڈسپلن والی قوم ہیں. اگر یہ اسلام ڈسپلن میں نہ ہوتا تو اس طرح سے نہ ہے. تو آپ نبی کی ماننے والے ہیں تو نبی کی بھی ماننے والے بنے رہے. پرشاسن لگاتار ایک میٹنگ کر رہا ہے، اس کو لے کر کے آپ کا کیا کہنا ہو؟ پرشاسن کی طرف سے آپ کو کیا آشواسن ملا؟ ایڈمنسٹریشن کا تو یہ ہر سال کی میٹنگ ہوتی ہے اور اس بار بھی 30 کمیٹیوں کی میٹنگ ہو رہی ہے. بس ہمیں تھوڑا سا ایک چیز یہ دیکھنا چاہیے اور ایڈمنسٹریشن کو بھی دیکھنا چاہیے کہ پیس کمیٹی کی میٹنگ پیسفل لوگوں سے ہوتی ہے. اس میں کوئی ڈسپلن نہیں ہے. جو ہمارے بڑے ہیں، ہمارے قائد ہیں، وہ آگے آگے نکل آئے اور پیچھے قوم کے حال میں ہے کبھی پوچھتے. یہ بہت مطلب اس کے لیے ایک بڑے اچھے طریقے سے ایک پلان ہونا چاہیے. تو اس کو لے کر کے آپ لوگ جو کمیونٹی ہے وہ ایک بیٹھ کر کے ایک پلیٹ فارم پہ آ کر کے کوئی اچھا اسٹیپ اٹھاتے ہیں کہ یہ جو حالات جو پیدا ہو رہے ہیں دن بہ دن اور ہمارے حساب سے جیسے آپ کہہ رہے ہیں بگڑیں گے، تو اس کو لے کے آپ لوگ کیوں نہیں ایک قدم اچھا اٹھاتے ہیں؟ دیکھیے، ہر آدمی کا الگ الگ کچھ چیزیں ہم آف کیمرہ بات کریں گے آپ سے. کچھ ایسا ہے نا کہ ہر آدمی کا الگ الگ کام ہے. میرا کام 2013 سے 2013 میں ہمارے شہر میں جو صحابہ ایکشن کمیٹی اسی سال سے وجود میں آئی. 2013 میں ایک بازار خالہ میں بننا ہوا 21 رمضان، تب صحابہ ایکشن کمیٹی بڑی سے وجود میں آئی. اور یہ ایک فکر ہوئی، اپنے جو امن پسند لوگ تھے ان کو جوڑا، ان کے ساتھ میں ایک فکر ہوئی کہ ہم اپنے شہر کو یہ دنگے کی نحوست سے کیسے بچائیں. اس فکر کے ساتھ صحابہ ایکشن کمیٹی وجود میں آئی. اور ہمیں فخر ہے کہ الحمدللہ 2013 سے اب تک کوئی دنگا نہیں. تو ایک اکیلا میں سمجھتا ہوں کہیں کہیں میں یہ بھی لگتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ میں بہت تنہا ہوں. جس لیول پر کام ہونا چاہیے، آپ کا سوال بہت اچھا ہے، جس لیول پر کام ہونا چاہیے سچ پوچھیے اس لیول پر کام نہیں ہو پاتا ہے. میں اپنی کمی کو باقاعدہ مانتا ہوں. جیسے کہ پروگرام ہو رہے ہیں آپ کی، ہم نے کوریج کے دوران دیکھا ہے اتنی زیادہ تعداد آپ کی میٹنگوں میں رہتی ہے. کیا کارن ہے کہ صحابہ ایکشن کمیٹی جیسے آپ کی ہے تو آپ سے اتنے زیادہ لوگ کیسے جڑے نوجوان، اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے؟ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ہر ایک کے دکھ درد میں کھڑے رہیں. اچھا، ایک بات اور ہے کہ آپ نے شاید جب ایک طرف دیکھا ہے تو دیکھا آپ نے دوسری طرف بھی ہوگا. ممکن ہے کہ اس بارے میں آپ نہ کہنا چاہ رہے، لیکن آپ سے جڑے گا جب آپ کسی کے دکھ درد میں شریک ہو سکتے ہیں. ہم نے ابھی آپ سے کہا نا کہ میرے جو جلوس ہے 12 ربیع الاول کا، اس کو میں اپنے الفاظوں میں اگر کہہ دوں تو یہ لاوارث ہے. اور اگر آپ سے تھوڑی بات کریں گے، 20 میٹنگ کا سلسلہ کچھ سالوں سے چالو ہوا ہے اور 12 ربیع الاول یا محرم کے معاملے چلتے رہتے تھے. یہ ایک سمودائے کی میٹنگ ہے. پیس کمیٹی کا ایک طرح سے آغاز کرایا بھی صحابہ ایکشن کمیٹی. وہ پیس کمیٹی کی میٹنگیں اب اس کو الگ الگ طریقے سے بڑھ گئی. ورنہ جب محرم شروع ہوتا تھا، یہ 2013 کے بعد سے بتا رہا ہوں،
2013 में साहबा एक्शन कमेटी के साथ में और लोगों के साथ में एक मुहर्रम शुरू होने से पहले एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मीटिंग हुई और दूसरी मीटिंग 12 रबी अव्वल शुरू होने से पहले होती, जिसमें डीएम एसएसपी वगैरह हो। अब उसके बाद जब मुहर्रम अमन अमान से गुजर गया तो अब ये लोगों में फिक्र शुरू हुई कि भाई वो मीटिंग हमारे साथ भी हो, हमारे साथ भी हो, हमारे साथ भी। तो एडमिनिस्ट्रेशन ने किया ये कि उसको टुकड़ों में बांटा।